वादी तीरा के ये मकीन जो आज आरजी कैंपों में हैं, मगर इनकी आंखों में अब भी अपने घरों की उम्मीद जिंदा है। शिदत पसंदी के खिलाफ विफाकी हुकूमत के ऑपरेशन के बायस जिला खैबर की वादी तीरा से नकल मकानी करने वाले ये खानदान आज एक मुश्किल आजमाइश से गुजर रहे हैं। कोई अपने बच्चों की मुस्तकबिल की बात कर रहा है तो कोई अमन की वापसी की दुआ मांगता दिखाई देता है। तेबराना मुंग रोवतलू जंगी हालात डेर वो मुश्किलात डेर वो मुझे न प्रेखलू बिया पलियारो के वोरे वर्षवल डेर तकलीफों सा मखशुल खालक पके मरशवल बच्ची पके खालको मरशवल जोनावर पके मरशवल वगी तगी द्रेवरे चालवर वे मुंग पलियारो के जलीला शुलू दगालो केला चिमरोगलू मुला देलता सना ससुलातम मेलोशवलो वो देलता मुतमयनम शुलू। इन हालात में हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा ने मुतासिरीन को तनहा नहीं छोड़ा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा मोहम्मद सुहेल आफरीदी की खुसूसी हिदायत पर मुतासिरीन तीरा के लिए हंगामी बुनियादों पर सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाई जा रही है। रोज दिलता माशाल्लाह तरतीब खरे रावंदे का खीरी दा बस दा मुतासिरीन वाला री बच्चाला 22 वेर के चाला 45 वेर के गाड़ गोड़ी वड़ा गोड़ी चकुंदी 22 री वो इंशाल्लाह खैर तरतीब बंदे बतामेलो वेगिम دلته موږ له کسان رسی اول خو بایومټریک کوي هغه نه پس بیا وته مالته کس ناس وی ولا سیم ور کوي هغه نه پس دی ته بیا دا ټوکن ایشو کیږي هغه نه پس دی بیا دلته موږ لرزي دلته موږ دا ویریفاید کو د ځینې چې ویریفاید شي بیا موږ دوته پیمنٹ وکړو। वजीर आला मोहम्मद सुहेल आफरीदी खुद मुतासिरीन के कैंपों का दौरा कर रहे हैं। मुतासिरा खानदानों से बराह रास्त गुफ्तगू, उनके मसाइल सुनना और फौरी हल के लिए मौका पर ही अहकामात देना इस बात का सबूत है कि ये सूबाई हुकूमत महज दावों पर नहीं अमल पर यकीन रखती है। دا چې کوم ځای کې مونږ ولاړ یو دی کې مونږ پولیو کسان هیلث ایجوکیشن والا او چې کوم مشران دي دلته مونږ کې نولې دي کس راشي دلته مونږ ډیټا وګورو کمپیوټر کې کمپیوټر کې د پولیو ډیټا وا پولیو چې کوم دلته 23% هغه په ویریفاید ولي کی بیا مونږ هغه ولي ګو مشرتا مشر تصدیق کی چې دا آیا د تیرا د اوسدونو کې دی کنه دی او کچیرته د پولیو ډیټا نه او د ملکی هم تصدیق نه کوي او د دلته مونږ سره انسیسټ کوي نو مونږ د پر جی آر سی کمیټي جوړه کړې ده چې کوم دا گریوینس ریډرسل کمیټي هغه زمونږ د ډي سیپ سپرویژن کې جوړه شوې ده نو کې سونه مونږ هغه ته مونږ ډیس جوړ کړی دی بهر هغه کې مونږ اندراج وکړو دا هغه بیا کمیټي ته مونږ ریفر کوو کمیټي به فردر فیصله کوي چې د سره مونږ سو। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा इस पुख्ता अज़्म का इजहार करते हैं कि जब तक मुतासिरीन तीरा का आखिरी खानदान बहिफाजत और बाइज़्ज़त तौर पर अपने घरों को वापस नहीं लौट जाता, हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा अपनी इमदादी और बहाली की जिम्मेदारियां पूरी करती रहेगी। مونږ جی دلته دوا پورشن دی یو میل له یو فیمیل له فیمیل کې الته مونږ زنانه کې نولې دی ورته چې کوم کې داسې د اډریس شوراشي هغه فیمیل مونږ ته ټوکنې د دی ولا راوړي دلته مونږ مشران دلته ناس یې غنه مونږ تصدیق وکړو چې مشر تصدیق وکړي بیا مونږ ورکولتا او نادرا ولې پروسس شروع کړل۔ वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की हिदायत पर सूबाई वजीर मीना खान और मुआवन खुसूसी शफी जान भी मुसलसल कैंपों के दौरे कर रहे हैं। शदीद मौसमी सूरत हाल के बावजूद सूबाई वुज़रा मुतासिरीन की बहाली सरगर्मियों की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। बस ये था लोडियम हां बिल्कुल टेंशन वाला बिल्कुल हम टेंशन वाला واپس برسو انشالله وخفو بترنولي برسو بيزاد ولي برسو الله بخير فيه انشالله। मुतासिरीन की रजिस्ट्रेशन
सहूलियात की फराहमी और इंतजामी उमूर की खुद निगरानी इस बात को यकीनी बनाया जा रहा है किसी मुतासिरा खानदान के साथ नाइंसाफी न हो। हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा का पैगाम वाज़ेह है, मुतासिरीन तीरा सिर्फ आदादो शुमार नहीं बल्कि इस धरती के वो शहरी हैं जिनका तहफ़्फ़ुज़, इज्जत और बहाली रियासत की अव्वलीन जिम्मेदारी है। زه بیا شکریا د کوم په دا کې د صوبایي حکومت چې د پردای جنگ په مو باندې چا مسلط کړلو، بیا د صوبایي حکومت په حرکت کې روغلو د خلکو لای څه نه څه سہولات ورسول। अमन की वापसी तक, बहाली के मुकम्मल अमल तक खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत मुतासिरीन तीरा के साथ खड़ी है।